लिब्रा एक बेहतरीन दौर का आगाज होने लगा है आपके लिए। प्लानिटरी एक्शन इतने स्वीट, इतने शानदार हैं कि अगर आप अपनी सलाहियतों पर भरोसा करें तो आपकी कामयाबी तय है। एज एस्ट्रोलॉजर मैं सारी डिटेल आपकी खिदमत में पेश करता हूँ, लेकिन नॉलेज उसी लिब्रा के काम आएगी जो अमली इकदामात करेगा। लिब्रा के लिए जो पहली चेंज आएगी वो 15 जून को नया चांद होगा। ये नए इस्लामिक या लूनर कैलेंडर का भी आगाज़ होगा, न्यू ईयर ऑफ द लूनर सिस्टम। आपके लिए ये नया चांद 9th एंगल पर होगा। इट इज़ टू स्पिरिचुअल एरिया। आपकी सोचों में पाकीज़गी, तहारत और ग्रोथ आएगी, डिज़ायर लेवल्स भी बढ़ेंगे। एंड ऑब्वियसली इट इज़ योर रूलिंग प्लैनेट, सो ये बहुत बेनिफिशरी होगा आपकी स्किल्स को पॉलिश करने के लिए, कंसंट्रेशन को इन्हेंस करने के लिए, राइट रिलेशंस के लिए, प्रोग्रेसिव रिलेशंस के लिए, नॉट ओनली इन द लव साइड बट फॉर द कम्युनिकेशन, फॉर द पब्लिक रिलेशंस, फॉर द रिलेशन विद द बॉसेस। ये सबको इंक्रीज करेगा। इससे ब्यूटी लविंग नेचर भी प्रोड्यूस होगी। इससे जहन में भी आसूदगी आएगी, द माइंड पॉलिशिंग। एंड लास्टली वीनस आपको हकीकत पसंद भी बना देगा। आपके वो तमाम काम जो आपको गमों में ले जाते हैं, आपकी वो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ जो आपको मुंतशिर करती हैं, आपकी वो नीड्स जिसको पूरा करने के लिए आप अनथक मेहनत करते हैं, वो थोड़ी स्लो डाउन हो जाएगी। चीज़ें आसान होने लगेंगी बाय योर न्यू प्लान्स। सो एम्फेसाइज किस बात पर है? न्यू प्लान्स पर। बाकी चीज़ें खुद ब खुद होंगी विद द पैसेज ऑफ टाइम। जैसे जैसे वीनस आपको सपोर्ट करता जाएगा, यू बिकम मोर इमोशनल, स्पिरिचुअल एंड जीनियस विद हाई स्किल पैकेज। दूसरी तब्दीली आएगी 21 जून को, दैट इज़ आइडियल। सूरज आपके लिए आपके 10th एंगल पर आएगा। इट इज़ अ कैंसर एंगल 21 जून को। हर साल तकरीबन इन्हीं दिनों ये आपके 10th एंगल पर से गुजरता है। सो इट इज़ अ टाइम फॉर द मल्टी टास्किंग, इट इज़ अ टाइम फॉर द इन्वेस्टमेंट्स, इट इज़ अ टाइम टू ग्रो योर सोर्स ऑफ इनकम in any way, new startups, job switching, बिजनेस का आगाज़ करना, कोई अदर तर्ज से काम की तरफ तवज्जो देना। अदर तर्ज का मतलब होता है कुछ जदीदियत अपनाना, कुछ नए गैजेट्स, कुछ नए रूल्स, क्लियर रूल्स, लाउड एंड effective टाइप ऑफ प्लानिंग्स, पार्टनरशिप्स एंड इवन हाई एक्सपोजर्स, फेस वैल्यू विद अथॉरिटीज़। दिस इज एक्सपेक्टेड। सूरज जिन एंगल्स पर बड़ा ही पॉजिटिव होता है उनमें से 10th एंगल द टॉप मोस्ट एंगल, जिसको हम रॉयल सीजन कहते हैं, इसे राजयोग भी कहा जाता है। सो दिस इज अ थ्योरी एट द मोमेंट के सन एंड मून बोथ आर वेरी पॉजिटिव। इट इज़ अ न्यू चेंज इन दिस वीक। कुछ चेंजेस पिछले हफ्तों से भी पॉजिटिव चलती आ रही हैं, जैसे कि आपके लिए मरकरी भी 10th एंगल पर है, दैट इज़ पॉजिटिव। एंड मरकरी अगर 10th एंगल पर हो तो आपके फैसले स्टैंडर्ड डिसीजंस कहलाएंगे या मेरिटफुल डिसीजंस कहलाएंगे। एंड मरकरी इज़ आल्सो रिस्पॉन्सिबल ऑफ योर स्पिरिचुअलिटी, इट इज़ रिस्पॉन्सिबल ऑफ योर मैजिकल कम्युनिकेशन, योर क्रिएटिव मेंटालिटी एंड इवन योर न्यू प्लान्स ऑफ एक्शंस। बैंकिंग सेक्टर में ये अच्छा रहता है। कैलकुलेशंस बड़ी एक्यूरेट होती हैं, विजन बहुत ब्रॉड हो जाता है, बड़ा सोचने लगते हैं। तो लिब्रा ये चीज़ें आपके लिए ज़रूरी थी, आपको ये करनी भी चाहिए। एंड लॉन्ग टर्म प्लैनेट्स में सैटर्न इस वक्त आपके 7th एंगल पर है। दिस इज़ पॉजिटिव। दिस इज़ पॉजिटिव फॉर द लाइफ पार्टनरशिप, दिस इज़ पॉजिटिव फॉर द बिजनेस पार्टनरशिप्स, दिस इज़ पॉजिटिव फॉर योर IQ लेवल, दिस इज़ पॉजिटिव फॉर योर हायर एजुकेशन, दिस इज़ पॉजिटिव फॉर योर फिजिकल हेल्थ, माइंड हेल्थ आल्सो। एंड आपके लिए यूरेनस 9th एंगल पर है। अब ये 7 साल 9th एंगल पर ही रहेगा। एंड इसका वाज़ेह मतलब ये है कि आपके अंदर जो चीज़ों को लर्न करने की एबिलिटी है, ये किताबों वाली लर्निंग नहीं, डिप्लोमा
ہائر ایجوکیشن یہ تو ادروائز بھی آپ کر لیں گے، بٹ لائف لیسنز کی بات کر رہا ہوں. لائف لیسنز آپ کو اپنی زندگی کے کس طرز کے اصول بنانا ہے جو عمر کے آخری حصے تک آپ کے ساتھ اٹیچ رہیں، یہ یورینس دیتا ہے، اور یہ آپ کے لیے کافی پازیٹیو ہے. جوپیٹر ابھی تو 10th اینگل پر ہے اینڈ یو آر سو لکی ایٹ دا مومنٹ، بٹ اگلے ہفتے یہ بدلے گا. اگلے ہفتے 3-4 چینجز ہیں. اگلے ہفتے مارس ایک نئے اینگل پر آ جائے گا، اگلے ہفتے مرکری ریٹروگریڈ بھی ہوگا، اگلے ہفتے جوپیٹر بھی لیو اینگل پر آئے گا. اور اگر جوپیٹر لیو اینگل پر آیا تو وہ الگ سے کچھ نئی جہتیں، کچھ نئی تبدیلیاں آپ کے لائف اسٹائل میں لے کر آئے گا اینڈ ان کو اپنانا ہوگا. وہ تفصیل تو اگلے ہی ہفتے بیان کروں گا. اس ہفتے تو سبھی چیزیں پازیٹیو ہیں، اگلے ہفتے بھی پازیٹیو ہیں، لیکن اس ہفتے کی پازیٹیوٹی آپ کو اکسائے گی کامیابیوں کے لیے. آپ کی ان کامیابیوں میں آپ کے لو ونز بڑا اہم رول ادا کریں گے لبراز. اور جو لو ونز ہیں ان کو میرا مشورہ ہے، جن لوگوں کا بھی کوئی میل پارٹنر اگر لبرا ہے یا جن حضرات کی فیمیل پارٹنرز لبرا ہیں، انہیں 3 باتوں کا احتیاط کرنی چاہیے. لبرا بار بار غلطی ایکسیپٹ نہیں کرتے. تو ایک غلطی اگر ایک دفعہ ہو گئی تو وہ غلطی ہے، دوسری دفعہ تو عادت کہلائے گی، تیسری دفعہ تو اس سے بھی زیادہ سخت ہوگا. تو بار بار غلطی نہ کریں لبرا کے سامنے، لبرا بڑا اریٹیٹ ہوتے. دوسری بات، لبراس کو جھوٹ پسند نہیں ہوتا. اگر آپ ان کے سامنے حقیقت سچائی کے ساتھ رکھ دیں تو وہ اسے اپریشیٹ کرتے ہیں. اور تیسرا، لبرا کو عدم توجہ کبھی پسند نہیں ہوتی. آپ اگر انہیں توجہ نہیں دیں گے تو لبراز اریٹیٹ ہوتے، میل ہوں یا فیمیل. اینڈ ایون اور بھی طرز کے لبرا، وینڈرز لبرا ہوں، باسز لبرا ہوں، اگر آپ ان کی بات توجہ سے نہیں سنتے یا ان کے رولز جو وہ اس وقت بیان کر رہے ہوں توجہ سے نہیں سنیں گے تو اریٹیٹ ضرور ہوں گے. لبرا میں یہ سینسٹیوٹی پائی جاتی ہے. آخری بات، جتنا اچھا پلانٹری ایکشن ہے اس وقت، سو کچھ میجر کرنے کی کوشش کریے، کچھ بڑا، ود یور مینجمنٹ، ود یور جینیس اسکلز، ود یور ایموشنز، ود یور پیشن اینڈ ایون ود یور ریئل مشنز آف لائف، اس کو پروسیڈ کریے. کمی رہ جائے سورہ شمس پڑھیے. ایسٹرولوجیکل بینیفٹس چاہیے تو روبی بھی ضرور پہنیے. تو سورہ شمس اینڈ ایسٹرولوجیکل بینیفٹس اسموتھ پاتھ پہ آ جائیں گے ود دا ہیلپ آف دیز 2 ریمیڈیز، روبی اینڈ سورہ شمس. پھر بھی کچھ کمی رہے کہ آپ چیزوں سے سیٹسفائیڈ نہیں ہو پا رہے، آپ ریوارڈ سے سیٹسفائیڈ نہیں ہو پا رہے، آپ پرفارمنس سے سیٹسفائیڈ نہیں ہو پا رہے، آپ اپنے موڈ سے یا اپنی صلاحیتوں سے سیٹسفائیڈ نہیں ہو پا رہے، تو پھر اس سے بھی آگے کی ریمیڈیز موجود ہیں. یہ جرنل ہیں، ایوریج ریمیڈیز ہیں، روبی اینڈ سورہ شمس. بٹ نیکسٹ لیول آف ریمیڈیز کے لیے آپ کو میرا مشورہ ہے پہلے پرسنل کیلکولیشنز کی طرف جانا چاہیے تاکہ فائنڈ آؤٹ ہو سکے کہ آپ کی ریئل ورتھ ہے کیا، آپ کتنا بڑا سوچ سکتے ہیں. اس کے لیے برتھ چارٹ کیلکولیشنز بیسک ڈائگنوسس میتھڈ ہے. اگر آپ برتھ چارٹ کیلکولیٹ کرانا چاہیں تو یہ نمبر نیچے چلتے رہتے ہیں، وہاں میرا سٹاف آپ کو ڈیل کر لے گا. آپ چھوٹا سا میسج کریے کہ آپ کو اپنی کیلکولیشنز کے لیے ٹائم چاہیے، تو وہ آپ کو سارا پروسیجر سمجھا دیں گے. میں نے کوشش کی لبراز کے یہ جو تیسرا ویک تھا جس میں آپ کی لائف میں ریولوشنز ایکسپیکٹڈ ہیں، اسے آسان کر کے بیان کروں. امید کرتا ہوں اس ولاگ سے آپ کو ٹائم بیہیویئر سمجھ آیا ہوگا. اگر اس ولاگ نے آپ کی نالج میں چھوٹا سا بھی اضافہ کیا ہے تو اپنی دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیے گا، اینڈ محبتوں کا اظہار چینل کی سبسکرپشن کی صورت میں کر دیجیے گا. اگلے ٹاپک تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ نے کے بعد.